Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Hope you are all fine. Today we will discuss the pedagogical skills. Pedagogical skills से मुराद टीचर की क्लासरूम मैनेज करने की और तलबा व तालिबात को पढ़ाने की खसूसियत और काबिलियत है। एक उस्ताद मटीरियल या मवाद को याद करता है और अपने तलबा व तालिबात को समझने, उनकी ज़रूरियात को समझने और पूरा करने की कोशिश करता है। उसके अलावा एक उस्ताद का काम वालिदैन से राब्ता करना ताकि बच्चे के बिहेवियर और एकेडमिक्स या पढ़ाई से मुतल्लिक दीगर जो अमूर और हालात होते हैं उनका जो है वो इदराक करना या उनके वालिदैन को जो है वो उसके बारे में इंफॉर्मेशन देना। इसके अलावा अपने कुलीग्स, अपने साथियों से उस्ताद राब्ता रखता है, पढ़ाने के नए तरीके सीखता है। बहुत सारे जो टीचर्स हैं, जो असातिज़ा कराम हैं, वो कॉन्टिन्यूसली अपने कैरियर के दौरान नई नई पेडागोजिकल स्किल्स सीखते रहते हैं ताकि मवाद या मौजूदा के मौजूदा दौर के स्टैंडर्ड्स के मुताबिक, तकाज़ों के मुताबिक, नीड्स के मुताबिक जो है वो अपनी स्किल्स को पॉलिश कर सके, इम्प्रूव कर सके और अपने स्टूडेंट्स की जो ज़रूरियात हैं उनका ख्याल रख सके और उनको पूरा कर सके। पेडागोलॉजी का मतलब प्रैक्टिस ऑफ टीचिंग होता है। इसमें हम पढ़ते हैं कि एक उस्ताद किस तरह तलबा की तालीम में हौसला अफजाई करता है और मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करता है ताकि तलबा की जो एजुकेशनल यू कैन से के स्टैंडर्ड्स हैं, उनकी एजुकेशनल जो नीड्स हैं उनको पूरा कर सके और उनकी जो है वो उनको मोटिवेट कर सके, उनकी हौसला अफजाई कर सके, उनकी एजुकेशनल अटेनमेंट्स को इम्प्रूव कर सके। कुछ हम चीज़ों को डिस्कस करेंगे, कुछ पेडागोजिकल स्किल्स को हम डिस्कस कर लेते हैं कि क्या क्या हो सकती हैं, जिसमें सबसे पहले जो है वो कम्युनिकेशन हो सकती है, अडेप्टेबिलिटी हो सकती है, कोलैबोरेशन, इंक्लूसिविटी एंड कंपैशन। ठीक है, इनको जो है वो वन बाय वन हम डिस्कस कर लेते हैं। कम्युनिकेशन स्किल्स क्या होती हैं? सबसे अहम चीज जो तलबा और तालिबात की रहनुमाई करती है वो ये है कि किस तरह एक उस्ताद तलबा को वो इंफॉर्मेशन मुहैया करता है जिसकी तलबा को जरूरत होती है। इसमें तलबा की लिखाई की महारत या फिर उसकी तवज्जो बरकरार कैसे रख सकते हैं, ये महारत भी शामिल हो सकती है। इसके अलावा एक टीचर क्लासरूम के बाहर जो लर्नर होता है, जो बच्चा होता है, जो तालिब इल्म होता है, उसके वालिदैन को उसकी एकेडमिक परफॉर्मेंस के बारे में कैसे बताता है या लर्नर की नीड्स को, एजुकेशनल नीड्स को कैसे कन्वे करता है, ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो कम्युनिकेशन में शामिल होती हैं। इसके बाद आ जाती है अडेप्टेबिलिटी। अडेप्टेबिलिटी क्या है जी? अडेप्टेबिलिटी भी एक अहम स्किल है जिसमें तलबा और तालिबात की तालीम और तरबियत में अहम रोल प्ले करती है। हर तालिब इल्म की एक अलग जरूरत होती है, वो तालीम के हवाले से हो, उसकी पर्सनल ग्रोथ के हवाले से हो। एवरी स्टूडेंट हैज इट्स ओन नीड्स एंड स्टैंडर्ड्स। मसलन एक तालिब इल्म मुख्तलिफ तरीके की हदायत या इंस्ट्रक्शंस के जरिए सीखता है। तो अब एक उस्ताद की सबसे बड़ी खसूसियत ये होती है कि वो क्लास के दूसरे बच्चों को डिस्टर्ब किए बगैर उस बच्चे की जरूरत को पूरा कर सके, उसको उसकी रिक्वायर्ड इंस्ट्रक्शंस जो है वो दे सके। वैसे अडेप्टेबिलिटी से मुराद होता है कि जरूरत के मुताबिक, नीड के मुताबिक अपने आप को ढाल लेना। यानी जब एक उस्ताद देखता है कि एक तालिब इल्म की क्लास में फलां फलां जरूरत है, तो जो उस्ताद है वो बेसिकली वो उसकी जरूरत को खत्म नहीं करेगा, बल्कि उसके मुताबिक जो है वो अपनी स्ट्रेटजी को जो है वो चेंज कर लेता है। नेक्स्ट पेडागोजिकल स्किल इज कोलैबोरेशन। कोलैबोरेशन का मतलब होता है मिलजुल कर काम करना। एक तालिब इल्म की तालीम उस्ताद और तालिब इल्म की कोलैबोरेटिव एफर्ट्स यानी मुश्तरका कोशिशों के बगैर मुमकिन नहीं होती। समटाइम्स तो एक जो टीचर है और एक जो लर्नर है उसकी फैमिली का भी आपस में जो है वो ताल्लुक होता है, और टीचर और स्टूडेंट की फैमिली
کا ریلیشن شپ جو ہے وہ لرنر کی کارکردگی پر بہت زیادہ ایفیکٹ ڈالتا ہے. ٹیچر کو چاہیے کہ وہ ایک طالب علم کو اس قابل بنائے کہ وہ اپنی ضرورت کو نہ صرف پہچان سکے بلکہ دوسروں تک اچھے طریقے سے جو ہے وہ پہنچا بھی سکے. اس کے علاوہ اگر ٹیچر اسٹوڈنٹ کی فیملی کے ساتھ ریلیشن شپس بناتا ہے تو فیملی کے لیے بچے کے کردار، اس کے بیہیویئر اور استاد کے پڑھانے کے طریقے سے واقفیت حاصل کرنا جو ہے وہ بھی آسان ہو جاتا ہے. آگے آ جاتی ہے فورتھ پیڈاگوجیکل امپورٹنٹ اسکل از انکلوسیوٹی. انکلوسیوٹی سے مراد یہ ہے کہ طلبہ کو ایک محفوظ ماحول، ایک سیکیور جو انوائرمنٹ ہے، لرننگ انوائرمنٹ ہے، وہ پرووائڈ کرنا. طلبہ اکثر محفوظ اور اچھے ماحول میں زیادہ سیکھتے ہیں. لرنر کی خواہش ہوتی ہے کہ انہیں ایک اچھا ایسا ماحول مہیا کیا جائے جس میں وہ اپنے آپ کو نہ صرف محفوظ سمجھ سکیں بلکہ اپنے آئیڈیاز کو بھی بیان کر سکیں اور جو بھی سوالات ان کے دماغ میں پیدا ہو رہے ہیں ان کے بارے میں جان سکیں اور پوچھ سکیں. لرنر کے ساتھ ریلیشن شپ یا تعلق ان کو یہ احساس دلاتا رہتا ہے کہ ان کے ساتھ یکساں سلوک کیا جاتا رہنا چاہیے، چاہے ان کا رنگ، نسل، مذہب، سیکٹ کچھ بھی ہو. مثلا اگر آپ کی کلاس میں ملکی اور غیر ملکی طلبہ پڑھتے ہوں تو آپ کو چاہیے کہ انہیں برابر ویلکم کریں، ان سب کو جو ہے وہ ویٹیج دیں تاکہ کسی کو یہ جو ہے وہ فیل نہ ہو کہ میں چونکہ ایک الگ ریلیجن سے ہوں، الگ مذہب سے ہوں، الگ جینڈر سے ہوں، الگ ریس سے ہوں تو میرے ساتھ شاید جو ہے وہ انڈیویجویلٹی کی بیس پہ یا انفیریورٹی کی بیس پہ جو ہے وہ کوئی ایسا عجیب و غریب قسم کا سلوک کیا جا رہا ہے. اینڈ دا نیکسٹ پیڈاگوجیکل اسکل از کمپیشن. طلبہ کی کمپیشن کا مطلب ہوتا ہے ہمدردی. طلبہ کی زندگیوں کے حالات بھی ان کے سیکھنے اور علم حاصل کرنے پر بہت زیادہ اثر ڈالتے ہیں. ایک ٹیچر کے لیے مشکل ہوتا ہے کہ تمام اسٹوڈنٹس کی لائفز کے جو سرکمسٹانسز ہیں، ان کے جو حالات ہیں وہ جان سکے. لیکن استاد کیا کر سکتا ہے؟ استاد کو چاہیے کہ طلبہ کے ساتھ کمپیشن کا جو ہے وہ حالات رکھے، ان کے ساتھ ہمدردی کے ساتھ پیش آئے. اگر کوئی طالب علم کسی وجہ سے کوئی بھی کام جو ہے وہ مقررہ وقت پر نہیں کر پاتا تو یعنی کوئی اسائنمنٹ مقررہ وقت پر حل نہیں کر پاتا یا کوئی ٹیسٹ اچھے طریقے سے نہیں دے پاتا تو استاد کا کام یہ نہیں کہ اس کو ڈانٹے، اس کو جھڑکے، اس کو جو ہے وہ ڈی گریڈ کر دے، اس کو انفیریورٹی کمپلیکس کا شکار کر دے، بلکہ استاد کا کام ہے کہ اس کو پروو کرے کہ what was the problem, why he or she was not able to perform well in this task. And this is also a responsibility of a teacher to find out the relevant solution of that particular problem which is faced by a learner. تو یہ کچھ پیڈاگوجیکل سکلز تھیں جو ہم نے ڈسکس کی، جن پیڈاگوجیکل سکلز کو سامنے رکھتے ہوئے ایک جو ٹیچر ہے وہ طالب علم کی استطاعت کے مطابق، اس کی لرننگ انوائرمنٹ کے، اس کی لرننگ، اس کی پرسنالٹی کے مطابق یا اس کا جو ہے وہ اس کے مطابق کس طرح جو ہے وہ اس کی لرننگ کیپیسٹی اور ابیلٹی کو انہینس کر سکتا ہے. اگین بتا دیتا ہوں، ان پیڈاگوجیکل سکلز میں کمیونیکیشن کی سکلز بڑی اہم رول پلے کرتی ہیں، اڈیپٹیبلٹی کی سکل بہت اہم رول پلے کرتی ہے، کولیبوریٹیو یعنی کولیبوریشن یا کولیبوریٹیو ایفرٹس بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے، انکلوسیوٹی یعنی سیکیور انوائرمنٹ جو ہے وہ بڑا رول پلے کرتا ہے، اس کے علاوہ کمپیشن یعنی ایمپتھی وغیرہ جو ہے یہ بھی طالب علم کی زندگی میں، اس کی ایجوکیشن میں بہت ہی اہم رول پلے کرتی ہیں. تو آج کا یہ لیکچر تھا، انشاءاللہ پھر ملیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.